बात पार भी आपको लिए चलते हैं जल्दी से और आपको बताते हैं कि क्या कुछ अफगानिस्तान के अंदर हो रहा है, क्योंकि अफगानिस्तान के अंदर मुल्ला बरादर वापस काबुल तो आया है, लेकिन काबुल आते आते बड़ी परेशानी सामने आई है। और खबर जो सामने आ रही है वो ये है कि मुल्ला बरादर ने सरकारी सिक्योरिटी लेने से साफ मना कर दिया है। और बावसूल ज़राअत से और खबर रसा इदारों से जो खबर सामने आ रही है वो इसलिए है कि डिप्टी प्राइम मिनिस्टर मुल्ला अब्दुल गनी बरादर ने जो हक्कानी इस वक्त वहां पर मिनिस्टर हैं उनकी सिक्योरिटी लेने से साफ मना कर दिया है। और उन्होंने कहा कि वो काबुल पैलेस में रहेंगे, लेकिन बिल्कुल भी उस सिक्योरिटी कवर में नहीं रहेंगे जो सरकार की तरफ से दी जाएगी। एक सवाल तो ये है, जब ये सामने आया है बात, जब ये बयान सामने आया तो आप समझ सकते हैं कि इसके अंदर की कहानी क्या है। और दूसरी तरफ से अनस हक्कानी भी आज सुर्खियों के अंदर है, क्योंकि अनस हक्कानी ने मोहम्मद गजनवी को एक नया लीडर, एक मुजद्दिद कहते हुए ये कहा है, एक मुजाहिद कहते हुए ये कहा है कि इनकी खिदमत को किसी भी तरीके से नहीं भूला जाएगा। और अनस हक्कानी का बयान आने के बाद भारत पाकिस्तान के अंदर सियासत भी काफी ज्यादा गर्म हो रही है। तो बड़ा सवाल यह है कि क्या तालिबान लीडर को अपने ही मिनिस्टर पर और अपनी सिक्योरिटी पर भरोसा नहीं है, मिसट्रस्ट है, यह बड़ा सवाल है। और इस सवाल का जवाब ढूंढने के लिए और क्या कुछ असल खबर है उसको देखने के लिए सीधे हम चलेंगे रहमत कलीम के पास। रहमत, बहुत शुक्रिया जी ज्वाइन करने के लिए। अफगानिस्तान आहिस्ता आहिस्ता बदल रहा था, खबरें इस तरीके की आ रही थी क्योंकि तालिबान ने हुकूमत बनाई, कहा कि अब आहिस्ता आहिस्ता करके जी हर निजाम चलाया जाएगा। लेकिन आज डिप्टी प्राइम मिनिस्टर का स्टेटमेंट आना और स्टेट सिक्योरिटी लेने से रिफ्यूज करना और कहना कि ये सिक्योरिटी डिपार्टमेंट और ये सारा मामला जो है ये जनाब उस आदमी के हाथ पे है जिस पर भरोसा नहीं है। अगर इस तरीके का बयान नहीं है, लेकिन ये कहना कि हक्कानी सिक्योरिटी वो लेंगे नहीं, इसके क्या कुछ माने जाए और क्या कुछ माहिरीन कह रहे हैं इस पूरे मामले पर। जी देखिए, बिल्कुल पूरी तस्वीर साफ करने से पहले एक कदम पीछे रोक के अफगानिस्तान जाने से पहले पाकिस्तान आपको लिए चलेंगे, क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान से एक बड़ी खबर आई है जिसको कहीं ना कहीं हम अफगानिस्तान से जोड़ सकते हैं। पाकिस्तान में बड़े पैमाने पर सिक्योरिटी का तबादला हुआ और सबसे बड़ी जो खुफिया एजेंसी है ISI, उसके चीफ को तब्दील कर दिया है, जिस चीफ ने गुज़श्ता दिनों काबुल पहुंच करके अंदरूनी खाना बहुत कुछ किया था, ऐसी खबरें आई थी। उस चीफ फैज हमीद को तब्दील कर दिया गया है और उसे कमांडर पेशावर के तौर पर, कोर कमांडर पेशावर के तौर पर तैनात कर दिया। नए ISI के DG जो होंगे, ISI के नए जो जनरल डायरेक्टर हैं वो अंजुम नदीम को बनाया गया है। अब ये संभालेंगे जो अफगानिस्तान में सूरत हाल है और जो पाकिस्तान में सूरत हाल है वो कंट्रोल करेंगे। तो एक ये बड़ी खबर आई कि ISI जो अब तक के जनरल डायरेक्टर थे फैज हमीद, उसे पाकिस्तान की सरकार ने बदल दिया है। रही बात अफगानिस्तान में जो तालिबान के और हक्कानी नेटवर्क के बीच अभी रस्साकशी की जो तस्वीर देखने को मिल रही है, जो मुल्ला गनी बरादर ने सीधे तौर पर इनकार कर दिया सिक्योरिटी लेने से, जो अपने वतन के या यूं कहिए कि अफगानिस्तान के वजीर दाखिला हैं, वजीर दाखिला की जिम्मेदारी होती है तमाम सियासी हुकाम जो है, सियासी लीडरान जो है उनकी सिक्योरिटी के इंतजाम करने का। उसी तरह से सिराजुद्दीन हक्कानी की, चूंकि अभी इंटीरियर मिनिस्टर है, होम मिनिस्टर हैं, इसलिए उनकी जिम्मेदारी थी कि वो सिक्योरिटी फराहम करे। जैसे ही सिक्योरिटी फराहम करने के लिए खत मकतूब रवाना किया गया मुल्ला गनी को, वैसे ही सीधे तौर पर उन्होंने इनकार कर दिया कि हम आपकी सिक्योरिटी नहीं लेंगे। वो जैसे ही काबुल पहुंचे, करीब एक माह बाद कंधार से काबुल पहुंचे हैं, तो वो अपनी सिक्योरिटी के साथ आए हैं, अपने वो जंगजू जिनके साथ अब तक के जिनके बीच रहे हैं उन्हीं जंगजुओं को लेकर के साथ आए हैं। इसके पीछे जो वजह बताई जा रही है वो वजह एतमाद की कमी है, एक दूसरे पर भरोसे नहीं है। चूंकि एक माह पहले आपको याद होगा कि 13 सितंबर को हमने खबर की थी और ये खबर आई भी थी कि किस तरह से हक्कानी नेटवर्क और तालिबान के दरमियान तकरार हुई है और नौबत यहां तक पहुंची कि मुल्ला गनी और तालिबान और हक्कानी नेटवर्क के जो जंगजू हैं उनके दरमियान लड़ाई भी हुई और जिसमें जख्मी भी हुए। बाद में ये खबरें वायरल हो गई थी कि उसमें मौत भी हो गई, मार भी दिया गया है, जिसकी वजह से अगले 2 दिन के बाद उनकी वीडियो जारी की गई कि हम सेहतमंद हैं, हमारी मौत की खबर झूठी है। तो इस लड़ाई में सच्चाई है कि ये लड़ाई हुई है और तालिबान और हक्कानी नेटवर्क के बीच अभी भी कहीं ना कहीं एतमाद की कमी है और इस कमी में अब धीरे धीरे इजाफा होता हुआ दिखाई दे रहा है। और इसकी सबसे बुनियादी वजह इस वक्त जो नजर आ रही है वो बताया जा रहा है कि सब कोई अपने मन के हिसाब से काम कर रहा है। जो डिफेंस मिनिस्टर है वो अपने हिसाब से फैसले ले रहा है, जो होम मिनिस्टर है वो अपने हिसाब से फैसले ले रहा है, डिप्टी PM है वो अपने हिसाब से फैसले ले रहा है। हर कोई आजाद है अपने हिसाब से फैसले लेने के लिए। यही वजह
وجہ ہے کہ ایک دوسرے کے تئیں اختلافات بہت دیکھنے کو مل رہے ہیں، اور اس اختلاف میں سب سے بڑی تصویر جو اس وقت دیکھنے کو مل رہی ہے وہ ملا غنی اور حقانی نیٹ ورک کے سراج الدین حقانی جو ہیں، جو ابھی انٹرنیٹ منسٹر ہیں، ان دونوں کے درمیان ہے۔ اور چونکہ دونوں کے درمیان اس لیے تکرار ہے کہ اعتماد دونوں پر نہیں ہے، اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ حقانی نیٹ ورک چونکہ پاکستان کے سائے میں کام کر رہا ہے، اور طالبان چونکہ دوحہ میں امن معاہدہ کیا ہوا امریکہ کے ساتھ، اس لیے امن معاہدے کے ساتھ جانا طالبان کے لیے مجبوری ہے، لیکن پاکستان کے ساتھ جانا حقانی کے لیے مجبوری ہے۔ تو ان دونوں تصویر کے بیچ افغانستان پھنستا ہوا دکھائی دے رہا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ ابتدائی طور پر رسہ کشی کی جو تصویر ہے وہ سامنے آ گئی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ سراج الدین حقانی کی طرف سے جو سیکورٹی فراہم کرنے کی کوشش کی گئی ہے، طالبان کی طرف سے جو انکار کیا گیا، ملا غنی کی طرف سے جو انکار کیا گیا ہے، کیا یہ سلسلہ آگے بھی جاتا ہے یا نہیں؟ لیکن ابھی تک جو خبر مل رہی ہے وہ یہ کہ سیدھے طور پر انکار کر دیا ہے، اور اس انکار کی وجہ ہے اعتماد شکنی، چونکہ پچھلے دنوں 13 ستمبر کو جس طرح سے ملا غنی پر حملہ کیا گیا تھا اور جس طرح سے اسے زخمی کیا گیا تھا، اس کی وجہ سے انٹیریئر منسٹر کے تئیں ڈپٹی پی ایم کو بھروسہ نہیں ہے، ڈپٹی پی ایم کو انٹیریئر منسٹر پر بھروسہ نہیں ہے، اسی لیے دونوں ایک دوسرے کے کہیں جو اعتماد کی فضا ہے وہ ابھی قائم نہیں ہو پا رہی ہے۔ اور جو بات گزشتہ دنوں کہی تھی طالبان کے ترجمان کی طرف سے، ذبیح اللہ مجاہد کی طرف سے، کہ آل از ویل، وہ آل از ویل نہیں دکھ رہا ہے، نمبر 1۔ اور فٹافٹ ذرا اس بات پر بھی آئیے گا کہ انس حقانی آج پھر سے خبروں کے اندر ہے، کیونکہ محمود غزنوی کا نام انہوں نے لیا ہے، اور یہ اس وقت سامنے بات رکھی گئی ہے جب بھارت کے ساتھ حالات کو بہتر بنانے کی بات کہی گئی ہے، اور بھارت کے ساتھ تجارت کی باتیں ہو رہی تھی، ایئر سروس کھولنے کی مانگ کی جا رہی تھی، لیکن اچانک سے محمود غزنوی کو خراج عقیدت پیش کر کے یہ کہنا کہ دیکھیے ایک عظیم مجاہد کے طور پر یہ تھے اور یہ رول ماڈل ہمارے ہیں۔ بھارت کے اندر اس کے خلاف تو بہت ناراضگی دکھے گی اب۔ جی ظاہر سی بات ہے، ناراضگی دکھنی بھی چاہیے، اور چونکہ محمود غزنوی کا جو رول رہا ہے سومناتھ مندر کو لے کر جو تصویر رہی ہے، اور جس وجہ سے ہندوستان اور افغانستان کو لے کر کے خاص طور سے غزنوی کا جب بھی نام آتا ہے محمود غزنوی کا، تب بھی ان پر ہندوستان کی طرف سے ناراضگی کا اظہار کیا جاتا ہے۔ ایسے میں آج محمود غزنوی کے مقبرے پر پہنچ کر، مزار پر پہنچ کر چادر چڑھانا، دعائیں کرنا، اور پھر اس کے بعد عظیم مظاہر گرداننا، یہ بتاتا ہے کہ کہیں نہ کہیں طالبان اپنے اسٹینڈ پر تو ہے، لیکن رشتے بحال کرنے کے لیے کہیں نہ کہیں آپ کو کچھ کمپرومائز کرنے کی ضرورت ہے۔ اس ضرورت کو پوری کرتے ہوئے آپ دکھائی نہیں دے رہے ہیں۔ ہندوستان سے آپ رشتے بحال کرنے کی کوشش ضرور کر رہے ہیں، آپ فلائٹ کی سروس بحال کرنے کی کوشش ضرور کر رہے ہیں، آپ تجارت کے لیے باتیں کرنے کی کوشش ضرور کر رہے ہیں، لیکن اندرون خانہ جو آپ کچھ کر رہے ہیں، جو تصویر آپ دکھا رہے ہیں دنیا کے سامنے، وہ یہی دکھا رہے ہیں کہ ہمارا جو اسٹینڈ ہے ہم اس پر آپ کے تئیں کمپرومائز کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ تو یہ کہیں نہ کہیں وہ سخت شدت پسندی ہے، اور جس شدت پسندی کے ساتھ ایک ملک ابھی اس وقت اس دور میں دنیا کے ساتھ مل کر نہیں چل سکتا۔ یہ وجہ ہے کہ طالبان کو یا انس حقانی کو پھر سے سوچنا پڑے گا کہ جب ہم ہندوستان کے ساتھ رشتے بحال کرنے کے لیے کوشش کر رہے ہیں تو پھر ہمیں ان تمام پہلوؤں سے کنارہ کرنا ہوگا، ان تمام چیزوں سے بچنا ہوگا جن چیزوں کی وجہ سے دونوں ملکوں کے رشتے